शहर में सूरज सुबह सवेरे आग बरसाने लगा। पारा 44 डिग्री तक जाने की पेशगोई। तेज धूप से गर्मी की शिद्दत में इजाफा। कम से कम दर्जा हरारत 28 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज शहर में बारिश का कोई इम्कान नहीं। खुद को गर्मी से बचाएं, एहतियाती तदाबीर अपनाएं। तिबी माहिरीन का कहना है शहरी हीट वेव से बचने के लिए पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। किसी काम के लिए घर से बाहर निकले तो पानी की बोतल साथ रखें। डॉक्टर्स ने सेहत बख्श जूसेस के इस्तेमाल का मशवरा भी दे दिया। गर्मी की शिद्दत की वजह से हीट स्ट्रोक के साथ लोग हैं। अब ज़्यादातर कंस्ट्रक्शन के काम जो होते हैं गर्मियों के अंदर होते हैं और जो मज़दूर तबका है वो इससे सबसे ज़्यादा मुतासर होता है। मेरी सबको ये गुजारिश है कि अपना जो कूलर है, जब पानी है, उसमें नमकोल, स्कंजबीन, नमकियात का इस्तेमाल ज़्यादा करें ताकि वो हीट जो है, जो पसीना निकलता है, वैसे हीट स्ट्रोक के चांसेस हैं और नमकियात खारिज होते हैं वो कम से कम खारिज हों। पंजाब के तलीमी इदारों में 1 जून से 14 अगस्त तक गर्मियों की छुट्टियां। स्कूल के औकातकार भी तब्दील। 31 मई तक स्कूल सुबह 7 बजे खुलेंगे, 11:30 बजे छुट्टी होगी। महकमा तालीम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। निजी स्कूल्स मालिकान का 1 जून से छुट्टियों के ऐलान पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। लेस्को का तरसीली निज़ाम झुलसाती गर्मी बर्दाश्त न कर सका। शहर में लोड शेडिंग बढ़ गई। लेस्को में बिजली की तलब 3500 मेगावाट से तजावुज़ कर गई। 300 मेगावाट शॉर्टफॉल का सामना। 4 से 5 घंटे की लोड शेडिंग से मामूलात ज़िंदगी मुतासिर हो गई। देहात में बिजली की बंदिश का दौरानिया 8 घंटे से तजावुज़ कर गया। कारोबार ठप, शहरी परेशान। तो लोड शेडिंग जो है वो अब हो रही है, तो ये उनको सोचना चाहिए कि जो गर्मी है, ऊपर से उन्होंने जो सोलर प्लेट्स हैं उनके ऊपर भी टैक्स लगा दी हैं, तो गरीब आदमी अब क्या करे बेचारा। बड़े परेशान हैं, असीं तां ना काम चलदे पए ने, बिल ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵੱਖਰਾ ਸਾਡਾ ਸਿਰ ਪਾੜੀ ਖੜੇ ਤੇ ਕੰਮ ਥੋੜੇ ਖਰਚੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਬੱਚੇ ਉਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੇ। गर्मी बहुत ज़्यादा, लोड शेडिंग भी बहुत ज़्यादा, लेकिन मसला पता की है, आवाम लोग सहूलत को नहीं मिल रही। बिजली का मसला बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ है। लोग गर्मी की वजह से शरबत पीने आते हैं, यहाँ से सस्ता शरबत है, ऐसे लोग काफ़ी ज़्यादा लोग यहाँ पे आते हैं शरबत पीने के लिए। बिजली सारिफीन पर 51 अरब 88 करोड़ रुपए का मजीद बोझ डालने की तैयारी। बिजली कंपनीज की समाही एडजस्टमेंट के लिए दरखास्त की नेपरा में समाअत हुई। सारिफीन पर ₹1.45 फी यूनिट बोझ बढ़ेगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने एलीट फोर्स की वर्दी भी पहन ली। एलीट फोर्स की पासिंग आउट परेड में शिरकत की गई। परेड का मुआयना किया। कहा पुलिस फोर्स के लिए वसाइल में कमी नहीं आएगी। पुलिस के शोहदा को खराज अकीदत पेश किया। ये शोहदा की तस्वीरें, और आप यकीन जानो कि जब भी मैं किसी शहीद को देखती हूँ, वो चाहे वो किसी भी फोर्स से हो, तो मैं ये दिल में ज़रूर सोचती हूँ कि ये शहादत का जज्बा क्या जज्बा है, जिसमें माएँ वालिदैन अपने बेटों को इस मिट्टी पे कुर्बान होने के लिए मैदान में उतार देते हैं, और वो बच्चे जो जाम शहादत नोश करते हैं, वो नौजवान, वो इस कौम के बेटे सपूत जो नौजवान अपने आप को इस वतन की मिट्टी के लिए हाजिर रखते हैं, ये क्या जज्बा होता होगा। इस जज्बे को हम सलाम करते हैं। रेप केसेस की सज़ा 10 से 15 साल तक बढ़ाने की तजवीज़। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़रिए सदारत इजलास हुआ। पुलिस प्रोसिक्यूशन और मॉनिटरिंग में बेहतरी के लिए इक़दामात का जायज़ा लिया। पुलिस को जदीद टेक्नोलॉजी से लेस करने के लिए फ़ंड्स की मंजूरी। वज़ीर आला का ट्रांसपोर्ट किराओं में कमी पर अमल दरामद यकीनी बनाने का हुक्म। बेहतर सफरी सहूलतों की फराहमी कमीशन। पंजाब हुकूमत का लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड बसें चलाने का ऐलान। वज़ारत ट्रांसपोर्ट ने मनसूबे पर काम शुरू कर दिया। पहले मरहले में लाहौर में इलेक्ट्रिक बसें चलाई जाएंगी। तलबा को मोटरसाइकिलों की फराहमी स्कीम। हाईकोर्ट ने महकमा माहौलियात का NOC लाजमी करार दे दिया। शहर के तमाम पार्कों को मुकम्मल बहाल और मजबूत बनाने का हुक्म।
درختوں کی کٹائی سے متعلق تفصیلی رپورٹ بھی طلب کر لی گئی۔ لا منسٹر ہے مشتبہ شجاع الرحمان صاحب، فائنانس منسٹر اور میں ہوں، اور جج صاحب نے بلایا تھا کہ اوپن کورٹ میں آ کر بات کریں۔ ہماری درخواست تھی کہ چیمبر میں کر لیں، لیکن اب ایک ہیئرنگ ہو گئی ہے، منڈے کا ٹائم ہے، اور انشاءاللہ میننگ فل کنسلٹیشن کے ساتھ اس معاملے کو۔ اے ٹی سی راولپنڈی سے کیسز کی منتقلی کی درخواست ججز تعینات کرنے والی کمیٹی کے ممبران لاہور ہائی کورٹ میں پیش۔ ماتحت عدلیہ کے ججز کی تعیناتی کے لیے حکومت کو 3 ہفتے کی مہلت دے دی گئی۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا، ہم نے کبھی عدالتوں پر دھاوے نہیں بولے، ہمیشہ ججز کا احترام کیا ہے۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کا خیبر پختونخوا کے وزراء کے بیان پر رد عمل، کہا کہ وفاق کے فنڈز پر صوبہ چلانے والے شیخ چلی ہمارے سامنے شیخیاں نہ بکھیریں، آپ پنجاب کی بجائے خیبر پختونخوا کے غریب عوام کی فکر کریں۔ $1 بلین کی امپورٹ اس صورت میں جب ملینز کی تعداد میں گندم موجود تھی کیسے کی گئی؟ وہ کمیٹی اب کہاں گئی جو انکوائری کر رہی تھی؟ اس کی رپورٹ کہاں ہے؟ وہ رپورٹ آئے تو پتہ چلے گا کہ کون کون لوگ اس میں ملوث ہیں، اور اگر اس رپورٹ کو بھی پیچھے کی طرف دھکیل دیا گیا اور نئے ایشوز کے اوپر بات شروع کر دی گئی تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ سبھی ملے ہوئے ہیں۔ 76 سال میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ حکومت نے گندم نہیں خریدی اور دھوکہ دیا، اور اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 400 ارب روپے کا پیکیج دے رہے ہیں۔ ہم یہ بات جانتے ہیں، اور حکومت کہہ کیا رہی ہے؟ وزیر اعلیٰ صاحبہ کیا فرما رہی ہیں کہ ہم کرپشن ختم کرنا چاہتے ہیں۔ یہ 400 ارب روپے کا جو پیکیج ہے یہ کرپشن کا نیا دھندا ہے۔ سرمایہ باہر بھیجو اور حکمرانی یہاں کرو، کیسا نظام ہے؟ امیر جماعت اسلامی نے سوال اٹھا دیا۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا، دبئی لیکس میں سیاستدانوں، جرنیلوں، بیوروکریٹس اور صنعت کاروں کے نام آئے۔ نون لیگ پیپلز پارٹی کے پورے ٹبر شامل ہیں۔ حکمران ٹولے نے 2 برس میں 3,500 ارب کی بیرون ملک سرمایہ کاری کی۔ امیر جماعت اسلامی نے پنجاب حکومت کا کسان پیکج دھوکہ قرار دے دیا۔ جہیز نہ ہونے سے 1.35 کروڑ خواتین کی شادیاں نہ ہونے کا انکشاف۔ پنجاب اسمبلی میں احسن رضا خان نے جہیز کو معاشرے کا ناسور قرار دے دیا۔ سہیل شوکت بٹ بولے، قانون بنا کر جہیز جیسے ناسور سے معاشرے کو پاک کریں گے۔ ایجنڈا مکمل ہونے پر ڈپٹی اسپیکر ظہیر اقبال نے اجلاس پیر کی دوپہر 2 بجے ملتوی کر دیا۔ نواز شریف آئی ٹی سٹی کے لیے 10 ارب روپے کی سپلیمنٹری گرانٹ، محکمہ خزانہ پنجاب نے کھل کر مخالفت کر دی۔ کہا، رواں مالی سال میں صرف 2 ارب روپے دے سکتے ہیں، 8 ارب روپے آئندہ مالی سال میں دیے جا سکتے ہیں۔ قرض پر 0.25% سود بھی وصول کرنے کی تجویز۔ پنجاب حکومت نے دفعہ 144 کے نفاذ کے لیے ایکٹ کی منظوری دے دی۔ ڈپٹی کمشنرز 30 روز کے لیے دفعہ 144 کا نفاذ کر سکیں گے۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے 90 روز کے لیے دفعہ 144 کے نفاذ کی تجویز دی تھی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کے عوام کی سہولت کے لیے بڑے فیصلے، یونین کونسل سطح پر شناختی کارڈ کی سہولت کا اعلان کر دیا۔ لاہور سمیت پاکستان بھر میں یونین کونسل سطح پر بائیو میٹرک مشینیں لگائی جائیں گی۔ وزیر داخلہ کی پلان کو چند روز میں حتمی شکل دینے کی ہدایت۔ گورنر پنجاب سے برطانوی ہائی کمشنر کی ملاقات ہوئی۔ 2 طرفہ تعلقات، موسمیاتی تبدیلی اور گندم بحران پر بات چیت۔ سردار سلیم حیدر نے کہا، پاکستان برطانیہ کے ساتھ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ ملک میں سیاسی استحکام ہوگا تو معیشت بہتر ہوگی۔ جنرل سیکرٹری پیپلز پارٹی وسطی پنجاب حسن مرتضیٰ کی پارٹی کے سینئر رہنما نوید چودھری کے گھر آمد ہوئی۔ پارٹی کی تنظیم نو پر تبادلہ خیال ہوا۔ مخلص اور سرگرم کارکنوں کو ترجیح دینے پر اتفاق۔ حسن مرتضیٰ نے نوید چودھری سے لاہور کی تنظیم سازی کا مجوزہ پلان طلب کر لیا۔ صوبائی وزیر صنعت چودھری شافی حسین سے کوٹنگنگ ایسوسی ایشن کے وفد کی ملاقات ہوئی۔ پینٹ انڈسٹری، خام مال کی درآمد اور انڈسٹریل مسائل پر بات چیت۔ کیپٹا اور کوٹنگ ایسوسی ایشن کے درمیان تعاون کی مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے گئے۔
पंजाब पुलिस में महकमाना तरक्कियों का अमल जारी। 345 कांस्टेबल को हेड कांस्टेबल के ओहदों पर तरक्की मिल गई। सीसीपीओ की एहलकारों को मुबारकबाद ने ख्वाहिशात का इजहार किया। कहा, तरक्की पाने वाले एहलकार अवामी खिदमत को अपना शार बनाएं। आलमी योम अजायब घर आज मनाया जाएगा। लाहौर का अजायब घर भी दुनिया का कदीम तरीन म्यूजियम, 150 साल पुरानी तारीख, गंधारा आर्ट और मुसव्वरी के नादिर नमूने, अजायब घर की जीनत, तालीम और तहकीक, आलमी योम अजायब घर का तहमील। महंगी बिजली का तोड़, सोलर के इस्तेमाल पर जोर। एक्सपो सेंटर में 3 रोज़ा सोलर नुमाइश, मुख्तलिफ कंपनीज ने सोलर पैनल्स, बैटरीज और इन्वर्टर्स के स्टॉल्स लगाए। चेयरमैन पाक चीन बिजनेस फोरम लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम कहते हैं, शमसी तवानाई में सरमायाकारी से सोलर की सनत को फ़रोग़ मिलेगी। खलीफा खुशी मोहम्मद मेमोरियल बैडमिंटन टूर्नामेंट में सनसनीखेज मुकाबले, मुदस्सर यास मलिक और गोहर नफीस ने मैदान मार दिया। शुजात अली और सखी सरवर की जोड़ी भी कामयाब रही। राना इरफान और मोहम्मद तौकीर भी सुरखरू रहे। मियां शहबाज और मियां इशफाक ने भी फतह अपने नाम की।